अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दो टोक। मैं हूं किरण नाज। अल्हम्दुलिल्लाह हुकूमत पाकिस्तान ने अवाम पाकिस्तान की उम्मीदों पर पूरा उतरने की कोशिशें तेज कर दी हैं। अमरीकी डॉलर कम होते हुए 90 रुपए तक पहुंचने की उम्मीद है। पहली तारीख से पेट्रोल भी 100 रुपए लीटर मिलने का इम्कान है। महंगाई की शरह 5% से कम होने का इम्कान है। आलमी इदारों की रिपोर्ट के मुताबिक अगले माली साल में पाकिस्तान की GDP ग्रोथ 8.4% मुतवक्का है। इंशाअल्लाह इस साल पाकिस्तान इंपोर्ट से ज्यादा एक्सपोर्ट करेगा। दुआ तो मेरी भी यही थी कि मैं ऐसी ही खबरें आपके साथ शेयर करूं, लेकिन इस वक्त खबर यह है कि ऑडियो लीक्स पर सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमती कमीशन को फिलहाल काम करने से रोक दिया है और हुकूमती वजीर ने इमरान खान की यूरिन रिपोर्ट पर अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली है। यूरिन सैंपल भी इनिशियल रिपोर्ट के मुताबिक इसमें टॉक्सिक चीजें जिनमें शराब और कोकेन का बेदरेग इस्तेमाल, अब उसका तनासुब जब तक नहीं आता हम किसी हतमी नतीजे पर नहीं जाएंगे। नाज़रीन, जो यूरिन रिपोर्ट किसी भी आम सी लैब से चंद घंटों में मिल जाती है, वो 17 दिन गुजर जाने के बावजूद भी मुल्क के वजीर सेहत को क्यों नहीं मिल सकी है। वजीर सेहत कादिर पटेल ने आज भी ये दावा किया कि खान साहब की जहनी हालत दुरुस्त नहीं है, लेकिन इसी रिपोर्ट में वाज़ेह अंदाज में इमरान खान को नैब की हिरासत में रखने के लिए बिल्कुल फिट करार दिया गया। दूसरी तरफ सुबह से शाम तक तहरीक इंसाफ के लीडरान प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता की रट लगाए हुए हैं। हुकूमती अराकीन के केसेस खत्म हो रहे हैं और पिछले दौर में बनाने वालों के बनते जा रहे हैं। और वजीर दिफा बता रहे हैं कि इस वक्त फौज को सियासत का फरीक बनाना सबसे बड़ा जुर्म है। इस वक्त किसी सियासत में उनकी कोई मुदाखलत नहीं है, वो हुकूमत में नहीं है। उनको इस वक्त सियासत का फरीक बनाना ये सबसे बड़ा जुर्म है कि एक अदारा वो अपने आप को किनारा कश करके आप सियासी जो भी डायरेक्टली या इनडायरेक्टली रोल जो है उससे जो है वो एब्डिकेट अपने आप को कर रहे हैं, तो आप उनको दोबारा जो है वो बार बार क्या कहता है, वो कहता है मैंने बात इनसे करनी है। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी भी आजकल मैदान में, उन्होंने इमरान खान पर पाबंदी का मुतालबा किया है और तहरीक इंसाफ को किसी और लीडर के हवाले करने की बात भी की है उन्होंने। मेरी वज़ीर आज़म पाकिस्तान से ये भी गुजारिश होगी, इमरान खान नियाज़ी साहब को सियासत से दस्तबरदार कराएं, इन पर पाबंदी लगाएं। हम PTI से इख्तलाफ नहीं करते, PTI में भी मुहब्बे वतन लोग हैं, उनके कारकुनान हैं, PTI के और लीडरान हैं जो PTI चला सकते हैं। ये सारी बातें नाजरीन उन हालात में हो रही हैं कि खजाना इस वक्त खाली हो चुका है, डॉलर ट्रिपल सेंचुरी कर चुका है। अगर तारीख पर नजर डालें तो आज़ादी के 75 वर्षों में डॉलर ने 180 रुपए का सफर तय किया और सिर्फ गुज़िश्ता एक साल के अंदर डॉलर 130 रुपए महंगा हो चुका है। पाकिस्तानी रुपए की ये हालत हो गई है कि डिफॉल्ट होने वाला श्रीलंका भी अब हमसे आगे निकलता दिखाई दे रहा है। IMF नाक रगड़वाने के बावजूद मान के नहीं दे रहा है और हम दोस्त मुल्कों से कर्जे रोल ओवर करने की दरखास्त कर रहे हैं। इस पर बात करने के लिए प्रोग्राम में आज मेहमानों में अली गौहर बलोच साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा ज्वाइन कर चुके हैं, फैसल करीम कुंडी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा स्पोक्स पर्सन है, SAPM है, आपकी भी शुक्रगुजार हूँ। सायरा बानो साहिबा GDA की सीनियर मेंबर है, मुझे ज्वाइन कर चुकी हैं। आप तीनों मेहमानों की मैं शुक्रगुजार हूँ। लेकिन सबसे पहले अब आप तीनों की इजाजत से मैं बात करना चाह रही हूँ जरा इमरान खान साहब की जहनी हालत के हवाले से। आज वजीर सेहत ने बताया है, तो मैंने आज मदऊ किया अपने प्रोग्राम में डॉक्टर उज़्मा सदाकत साहिबा जो कि साइकेट्रिस्ट हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलाम वालेकुम उज़्मा साहिबा, सबसे पहले तो मुझे बताइएगा ये वजीर सेहत के मुताबिक खान साहब का दिमागी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं है, आप माहिर नफ्सियात हैं, खान साहब की जिस रिपोर्ट को बुनियाद बनाकर ये बात की गई है, आपने देखी है वो रिपोर्ट, क्या राय है आपकी? हाँ जी, वो बड़ी जनरल सी रिपोर्ट है और उसमें बज़ाहिर जिक्र जो किया गया है वो एंग्जाइटी और एंगर का किया गया है कि जो उनकी प्रेजेंट स्टेट है उसमें एंग्शियस वो बहुत ज़्यादा हैं, गुस्से में बहुत ज़्यादा हैं। और ज़ाहिरी बात है जब किसी भी शख्स के ऊपर ऐसी कोई उफ्ताद आन पड़ती है जिसका उसको पहले से अंदाज़ा नहीं होता तो वो एंग्शियस भी होता है और वो गुस्से में भी जाता है। अच्छा उज़्मा साहिबा, ये एक नॉर्मल इंसान की रिपोर्ट है? किसी भी इंसान की नॉर्मल जो वो इस कंडीशन में हो तो उसकी इसी तरह की रिपोर्ट आती है, हम ये कह सकते हैं? बिल्कुल ऐसा हम कह सकते हैं, क्योंकि मुझ पर या आप पर जब भी कोई अचानक उफ्ताद आन पड़ेगी तो हम भी परेशान होंगे, हम अपने मुस्तकबिल के हवाले से फिक्रमंद होंगे और हम गुस्से में भी आएंगे क्योंकि हमारे अंदाजे के मुताबिक ऐसे हालात नहीं होने चाहिए थे, बट अगर हो जाते हैं तो ज़ाहिर आप कह रही हैं कि एंगर है उनकी रिपोर्ट में, तो ऑब्वियसली माहिर हैं आप। रिपोर्ट में यही खान साहब को जब आपने देखा, उनकी आप बातें सुनती हैं, उनकी बॉडी लैंग्वेज देखती हैं, तो उससे आपको वजीर सेहत की बात में वजन नजर आता है?
मैं बतौर प्रोफेशनल यानी बात करना चाहूँगी यहाँ पे कि जो रिपोर्ट है उसके मुताबिक अगर हम देखें तो वो एक बड़ी जनरलाइज सी रिपोर्ट है, उसमें कोई स्पेसिफिकेशन नहीं है कि अगर कोई मसला है तो वो क्या ब्रेन डिसऑर्डर है या क्या मेंटल डिसऑर्डर है, जो कि बतौर प्रोफेशनल हम लोगों के लिए ज़्यादा अहम होता है। जी उस्मा साहिबा, मैं आपकी एक्सपर्टीज के हवाले से ही आपसे सवाल कर रही हूँ। मैं आपसे ये पूछ रही हूँ कि खान साहब के बॉडी लैंग्वेज को आप देखती हैं, उनकी गुफ्तगू का अंदाजा आप देखती हैं, उससे आपको क्या आइडिया होता है? इज ही फाइन? बज़ाहिर देखने में वो सही नज़र आते हैं जब वो बातचीत करते हैं, लेकिन आपको जब आप उनकी बातों को बड़ी तवज्जो के साथ सुनते हैं तो आपको अंदाज़ा होता है कि उनका जो अंदाज़े फ़िक्र है वो जनरल पॉपुलेशन से ज़रा डिफरेंट है। और बहुत सारी ऐसी हकीकतें जो कि इंसान बड़ी जल्दी सेंस कर लेते हैं, लेकिन अगर उन्हें देखा जाए तो सीरियसनेस का अंदाज़ा उतना ज़्यादा वो नहीं अभी रखते कि हालात किस नहज पे पहुँच चुके हैं, और उनका पॉइंट ऑफ व्यू इसके बारे में कुछ और है। और यूजुअली जो लीडर्स होते हैं वो ज्यादा मजबूत असाब के मालिक होते हैं। आपने उनकी फिक्री अंदाज के बारे में कहा, मुझे ये कहेंगे ये फिक्री अंदाज जो है उनका, ये आप नेगेटिव वे में बात कर रही हैं या पॉजिटिव वे में बात कर रही हैं? मतलब उनका फिक्री अंदाज मुख्तलिफ? नहीं, मैं जब बतौर प्रोफेशनल बात करती हूँ तो मेरी इससे मुराद ये है कि आजकल जो भी हालात मुल्क में बने हुए हैं, अगर हम किसी एक पार्टी के अंदाज़े फ़िक्र को देखें तो उनके मुताबिक चीज़ें जो हैं वो बेहतर होने की तरफ जा रही हैं या इवेंचुअली वो बेहतर होंगी, जबकि अगर हम किसी दूसरी पार्टी के नज़रिए से देखें तो उनका ख्याल है कि चीज़ें बहुत ख़राब हो चुकी हैं ऑलरेडी और इससे ज़्यादा ख़राब तर होंगी। सो दोनों की फ़िक्र में काफ़ी ज़्यादा तज़ाद नज़र आता है। अब हमें ये भी देखना होगा कि इनमें से फिर क्या दुरुस्त फ़िक्र कौन सी है और बज़ाहिर दुरुस्त हालात जो है वो कैसे हैं, जो कि हम कहा जाता है जो लीडर्स होते हैं ना, जो पार्टी लीडर्स होते हैं वो आसाबी तौर पर बड़े मजबूत होते हैं, और खान साहब के लिए हमेशा ये तासुर भी दिया जाता रहा कि खान साहब आसाबी तौर पर बड़े मजबूत हैं। तो आप जो ये सारी बातें करेंगे, क्या आसाबी तौर पर खान साहब इस वक्त कमजोर दिखाई दे रहे हैं? लीडर्स जो होते हैं वो ना सिर्फ असाबी तौर पर बहुत मजबूत होते हैं, बल्कि वो विजडम भी उनके अंदर काफ़ी अच्छा होता है और वो बात को बातचीत के थ्रू सुलझाव की तरफ लेकर जाते हैं जो कि लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट में हो। यानी उन्हें नताइज की परवाह होती है कि मैं क्या कदम उठाऊंगा या मैं क्या बात करूंगा तो उससे नताइज क्या निकलेंगे, और जो भी नताइज निकलेंगे क्या ये राय आमा को पॉजिटिवली मुतासर करेंगे या फायदा उठाते हुए, क्योंकि आप डॉक्टर हैं जी, मैं सिर्फ आपसे ये जानना चाह रही हूँ, लास्ट में मुझे कहिएगा, ये जो यूरिन रिपोर्ट आ रही थी जो 17 दिन गुजर गए हैं अभी तक मिली नहीं है वजीर सेहत को, तो एक आम यूरिन रिपोर्ट कितना टाइम लगता है आने में? किसी भी पेशेंट की जब हम ड्रग रिपोर्ट का जिक्र करते हैं तो आमतौर पे चूंकि हमारे यहाँ लैब्स मौजूद होती हैं हॉस्पिटल में, तो यूजुअली 10 से 15 मिनट्स तक जो रिपोर्ट है उसमें पता चल जाता है कि अगर किसी शख्स का यूरिन सैंपल लिया जाए तो उसमें कौन कौन सा ड्रग जो है वो बताया जाता है। आमतौर पे मार्केट से एक 500 रुपए की यूरिन किट मिलती है, 10 to 15 मिनट्स में पता चल जाता है और मिल जाती है। बहुत बहुत शुक्रिया उस्मा साहिबा, इंपॉर्टेंट बात है। और फिर सवाल यही उठता है कि 17 दिन गुजर गए तो अभी तक ये 10 से 15 दिन में क्यों रिपोर्ट नहीं आ पाई है? उस्मा साहिबा, अगर मुझे इजाजत दीजिएगा, बता दीजिएगा जरा, आज जिस तरह से खान साहब की रिपोर्ट्स प्रेस कॉन्फ्रेंस में पेश की गई हैं, क्या मरीज की मर्जी के बगैर, उसके कंसर्न के बगैर इस तरह से रिपोर्ट्स पब्लिक की जाती हैं? इस बारे में मेडिकल एथिक्स क्या कहते हैं, कानून क्या कहते हैं? क्योंकि वजीर सेहत तो कह रहे हैं कि ये पब्लिक प्रॉपर्टी है, लेकिन पीटीआई कह रही है कि ऐसा नहीं है, कि ऐसा नहीं है, इसके खिलाफ वो कानूनी कार्रवाई करेंगे। तो जरा इसमें मेडिकल एथिक्स बता दीजिएगा। जनरली जब भी हम किसी पेशेंट का तज़किरा करते हैं, मैं किसी ऐसे शख्स की बात नहीं कर रही जो कि प्रोसिक्यूशन के प्रोसेस में है, मैं बात कर रही हूँ कि कोई भी ऐसा शख्स जो डॉक्टर के पास जाता है और अपना कोई चेकअप करता है और डॉक्टर उसके ऊपर कोई रिपोर्ट जो है वो पब्लिश करते हैं, यूजुअली उसमें कॉन्फिडेंशियलिटी का अंसर काफ़ी ज़्यादा अहम होता है कि वो कोई भी ऐसी रिपोर्ट जो है वो पेशेंट के कंसेंट के बगैर जो है या उसके अहले खाना के कंसेंट के बगैर अकॉर्डिंग टू पाकिस्तान लॉ वो पब्लिक नहीं की जा सकती। लेकिन फिर कुछ खास तरह के लास्टली मुझे कहिएगा, ठीक, लेट्स सही आप कह रहे हैं कुछ खास तरह के सर्कमस्टेंसेस, मुझे आपकी बात समझ आ गई, बस मुझे लास्ट में ये कहिएगा, ये जो यूरिन सैंपल होता है इसके बारे में फरमाइएगा कि ये कितनी, एक तो ये बात, दूसरा ये कि ये जो इसकी रिपोर्ट आनी होती है, इस रिपोर्ट के हवाले से कहिएगा कि जैसे कि कहा जा रहा है कि 24 घंटे गुजर जाने के बाद इसमें नमूने में ड्रग का पता नहीं चलता। इज इट राइट और रॉन्ग? पता चल जाता है 24 घंटे गुजर जाने के बाद? यूरिन टेस्ट जो है जब आप लेते हैं तो
पाकिस्तान में मार्केट से एक 500 रुपए की यूरिन किट मिलती है जिसमें तकरीबन 12 तरह के ड्रग्स जो हैं वो पता चलाए जा सकते हैं। जब भी आप यूरिन सैंपल उसके अंदर इंसर्ट करते हैं तो 12 तरह के ड्रग्स के हवाले से पता चल जाता है कि कोई भी शख्स जिसका यूरिन सैंपल लिया गया है वो कौन कौन से ड्रग्स जो है वो इस्तेमाल कर रहा है या कौन से ड्रग वो इस्तेमाल नहीं कर रहा। ये 24 घंटे के बाद भी पता चल जाता है? 24 घंटे पहले अगर आपने ड्रग इस्तेमाल की हो उसके बाद पता चल जाता है 24 घंटे गुजर जाने के बाद? बिल्कुल, आमतौर पर जब भी कोई शख्स ड्रग्स कर रहा होता है आदतन, जिससे मुराद है कि हर रोज ड्रग्स कर रहा होता है, तो कोकेन जो है वो तकरीबन उसके, तो आप कह रही हैं कि 24 घंटे के बाद भी सैंपल में पता चल जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया उस्मा साहिबा प्रोग्राम मौजूद थी। अली गौर बलोच साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। मुल्क में डॉलर ने सर ट्रिपल सेंचुरी कर ली। अब तो महंगाई कहाँ पर है, खजाना खाली पड़ा हुआ है, IMF से हमारे पास जो है वो जो हमें लोन चाहिए वो मिलके नहीं दे रहा है, लेकिन जो हमारी प्रायोरिटी है वो ये है कि खान साहब की यूरिन रिपोर्ट आ गई है, इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मुआशी तौर पर तो आपने दुरुस्त कहा है कि ज़ाहिर है कि कोई हालात बहुत बेहतरी की तरफ नहीं है, लेकिन ये भी एक हकीकत है कि हमने अरबों डॉलर जो हैं जो कर्ज़ की मद में लिए गए थे और बिलखसूस जो पिछली गवर्नमेंट जो कि न्याई साहब की थी उसमें लिए गए थे, उसमें से अरबों डॉलर हमने वापस किए बग़ैर IMF का लोन लिए। तो ये मैं समझता हूँ कि एक अच्छी अचीवमेंट है। और ख़ास तौर पर डार साहब ने ये भी कहा है कि अगर IMF ने जो भी उनके मतलब है कि उन्होंने शराइत थी उनकी वो हमारी हुकूमत पूरी कर चुकी है, इसके बावजूद भी अगर वो कर्ज नहीं देते तो फिर भी हम इस काबिल हैं। एक तो पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ नहीं जा रहा, और दूसरी बात ये है कि उनके कर्ज के बगैर भी पाकिस्तान चल सकता है। यकीनी तौर पर इतना बड़ा तो सर प्रायोरिटी तो ये सारी चीजें हैं ना, या ये रिपोर्ट प्रायोरिटी है? यही तो मैं सवाल कर रही हूँ। नहीं देखें, जिस नहज पर खान साहब ने मुल्क को पहुँचाया है और जिस तरह से कि वो अपनी टांग के ऊपर पट्टी बांध कर और उस टांग को कैश करवाने के लिए सियासी कैश करवाने की कोशिश करते रहे, उसका एक्सपोज होना भी ज़रूरी था, क्योंकि उन्होंने मुल्क में एक इंतशार फैलाया हुआ है। जिस शख्स ने पाकिस्तान में सियासी तौर पर इंतशार फैलाया हो, जिस मुल्क में आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ाई हों, उसका एक्सपोज होना ज़रूरी है। आवाम को उसका पता चलना चाहिए कि असल हक़ाइक़ क्या हैं। असल हक़ाइक़ ये हैं कि खान साहब को फ्रैक्चर नहीं हुआ था, लेकिन वो उसके ऊपर प्लस्तर बांध के फिरते रहे। बाकी जहाँ तक आप रिपोर्ट्स का जिक्र कर रही थी, तो वो तो ज़ाहिर है डॉक्टर्स ही बेहतर समझते हैं, लेकिन आज मेरा ख्याल है कि उन्होंने इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, चूँकि खान साहब को तो फौरी तौर पर रिहा कर दिया गया था, तो शायद रिपोर्ट तो उसी वक्त की बन गई होगी, शायद पब्लिश आज की है और उस पर उन्होंने बातचीत आज की है। तो मैं समझता हूं आज भी नामुकम्मल रिपोर्ट्स हैं गौर साहब। मसला यही तो है, इब्तदाई रिपोर्ट जो आई है उसमें भी जिस रिपोर्ट का तस्करा किया जा रहा है वो मुकम्मल रिपोर्ट भी नहीं आई है। 17 दिन गुजरने के बावजूद भी वजीर सेहत को नहीं मिली है। फैसल साहब सर शुक्रिया बहुत बहुत आपका। सर इस वक्त तक मुकम्मल रिपोर्ट्स मौजूद नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी इब्तदाई मामलात पे ही प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देना, तरजीहात सर हमारी ये है, बेड़ा गर्क हुआ हुआ है, लेकिन हम तरजीहात क्या रखा हुआ है हमने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस वफाकी वजीर जो है हमारे हेल्थ की उसकी नहीं देखी, लेकिन जो इनिशियली मैंने देखा कि इनिशियल रिपोर्ट आई है, डिटेल्ड रिपोर्ट गालिबन नहीं है, तो मैंने उसे चेक भी नहीं किया, लेकिन जो रिपोर्ट आई है उनके पास उसकी बुनियाद पर उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उस पर उन्होंने बताया है कि क्या क्या चीज़ें थी। तो मैं समझता हूँ कि तफसीली जो है रिपोर्ट भी आ जाएगी, तो ये चीजें हो जाती हैं। देखें अदालतों में भी होता है। सर ये जो इनिशियल रिपोर्ट है ना वो भी दिखाई नहीं गई है, सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। मेरे ख्याल में सर्कुलेट हो रही है पूरे सोशल मीडिया में जो इनिशियली जो रिपोर्ट आई है, लेकिन वो जो है सर वो फिटनेस रिपोर्ट है, ऐसी चीज वो फिजिकल फिटनेस की रिपोर्ट है सर, वो जो नैप के लिए रखी गई थी। देखिए ये चीजें छुपती नहीं है, और ये चीजें जो अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वजीर ने, तो डेफिनेटली ये रिपोर्ट जो है वो पब्लिक होगी, आपके साथ भी शेयर होगी, मेरे साथ भी शेयर होगी, और ये टू इन्फॉर्मेशन सबके पास आपके पास तो डेफिनेटली होना है, क्योंकि आप लोग इस पे प्रोग्राम कर, तो डेफिनेटली मीडिया के साथ आप एक इंतहाई संजीदा सियासतदान है, मैं आपकी राय जानना चाह रही हूँ इस बारे में। आप समझते हैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस सही हुई है, ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए? देखिए
آج کل جو صورتحال ہے اس ملک کی، اور اس طریقے سے اگر آپ دیکھیں کہ خان صاحب نے ایک جو جلوس میں ہوا، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی مجھے فریکچر ہوا ہے اور مجھے 4 گولیاں یا جو بھی ہے واٹ ایور لگی ہیں، اور فریکچر پلسٹر باندھا جاتا ہے، لیکن فریکچر نہیں تھا. فریکچر کے بغیر میں نے زندگی میں پہلی دفعہ دیکھا ہے، شاید آپ نے دیکھا ہو کہ فریکچر نہ اور آپ پلسٹر باندھیں، پھر پلسٹر اترتا ہے، پھر ویل چیئر آ جاتی ہے، پھر ویل چیئر غائب ہو جاتی ہے. تو بہت سی چیزیں ایسی ہیں جس پہ بڑے ڈاؤٹ، اور انہوں نے بغیر جو ہے وہ شوکت خانم کے سر یہاں تک تو فیصل صاحب یہاں تک تو صحیح تھا سر، جہاں تک آپ بات کر رہے ہیں یہاں تک تو صحیح تھا، لیکن اس کے بعد جو انکشافات کیے گئے، اس کے بعد جس رپورٹ کی بات کی گئی، وہ نہیں سمجھتے آپ کے معیوب ہے. سائرہ بانو صاحبہ بھی میرے ساتھ موجود ہیں، جی ڈی اے کی ممبر ہیں. بہت بہت شکریہ سائرہ صاحبہ. سب سے پہلے تو وزیر صحت کی پریس کانفرنس، کمنٹ آپ کا. وعلیکم السلام. وزیر صحت کی وہ پرانے زمانے میں راجپوتوں نے جب اپنے بچوں کو سزا دینی ہوتی تھی تو وہ ان کو وہ ان کو خود نہیں مارتے ہوتے تھے، وہ کسی چمار سے ایک تھپڑ لگوا دیتے تھے. تو راجپوت کا بیٹا ہوتا تھا، اس کے لیے یہی بہت بڑی بات ہوتی تھی، کسی چمار سے تھپڑ. جی اور صحیح. اچھا بتا سکتے ہیں، آگے بڑھ جاتے ہیں اب اس رپورٹ سے. مجھے جی سارے صاحبہ. ہاں جی، باقی رپورٹ کی انہوں نے بات کی ہے. دیکھیے وہ کسی کی بھی بیماری کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے. اب دیکھیں 1 سال سے ہمارے پی ڈی ایم کے سربراہان بالکل صحیح ہیں. ہم ان کو ویل چیئرز پہ دیکھتے تھے، ہم ان کو کمر پہ بیلٹ باندھے دیکھتے تھے اور لٹکتے پٹکتے دیکھتے تھے. اب بھی ماشاءاللہ ٹھیک ہے، 2 گھنٹے کی کھڑی ہو کے تقریریں بھی اور ساری چیزیں بھی، یہ سارا کچھ ہم دیکھ رہے ہیں. صحیح. اور یہ کہ رپورٹس آنی چاہیے، تو آپ کی رائے آ گئی اس پر. پلیٹلیٹس کی رپورٹ، وہ تو جنرل سرجن باجوہ اور ڈیوٹی ڈاکٹر جنرل فیض کے پاس تھیں وہ رپورٹس، جنہوں نے ان کو بولا کہ ان کو باہر بھیج دیا جائے. تو دیکھیں وہ پنجابی میں مثال ہے کہ چھج کہے چھاڑنی کو، یعنی کہ چھج کھلی ہوئی ہوتی ہے، وہ چھلنی کو بول رہی ہے تمہارے میں کتنے سوراخ ہیں. تو ان کو ایسی باتیں کرنی نہیں چاہیے. جو اس وقت ملک کے حالات ہیں نا، یہ صرف ان پہ توجہ دے، جن کا کام ہے ان کو کرنے دیں. اور جو دہائی دے کر یہ لوگ آئے تھے مہنگائی کی حکومت میں، اس کو صاحبہ اگلا سوال بھی ساتھ ساتھ لے لیجئے. اگلا سوال بھی ساتھ ساتھ لے لیجئے. بتا سکتی ہیں ابھی جو پی ٹی آئی کے لوگ اتنی تیزی سے پارٹی چھوڑ رہے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ تو دیکھیں جی انہی کو پتہ. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ واقعہ 9 مئی کو ہوا، یہ 26 کو مذمت کیوں کر رہے ہیں؟ کوئی 26 کو کر رہا ہے، کوئی 25 کو کر رہا ہے، کوئی 24 کو کر رہا ہے. اس سے پہلے سوئے ہوئے تھے. اور دوسرا، اگر یہ لوگ قصوروار نہیں ہیں، اگر قصوروار ہیں اگر یہ لوگ، تو یہ ایک کانفرنس کرنے کے بعد یہ پاک صاف کیسے ہو رہے ہیں؟ اور جو ہزاروں غریبوں کے بچوں کا دماغ انہوں نے خراب کیا ہے اور وہ جیلوں میں سڑ رہے ہیں، ان کا کون پرسان حال ہے؟ ان سے 4 دن کی جیل نہیں کاٹی گئی. فواد چودھری جس نے پارٹی کا بیڑا غرق کیا استعفیٰ دینے میں پیش آج اس کو اپنے بچے یاد آ گئے. سیف اللہ نیازی جو کہ ایک ڈان بنا پھرتا تھا، آج اس کو اپنی فیملی اور اپنی صحت یاد آ گئی. شکر ہے مینی پیڈی یاد نہیں آیا کہ میں نے مینی پیڈی نہیں کروایا 1 سال سے، اب بیٹھ کے میں یہی کرواؤں گا. ابرار الحق اور چپو گنڈے تو یہ اپنے لیے میرے خیال میں گایا تھا، آج وہ آبدیدہ ہو کے ان کو اپنے کام یاد آ گئے. میرا سوال یہ کہ جو عوام کی جو غریب مسکین غریبوں کے بچے جیلوں میں ہیں، ان کا کون پرسان حال ہے؟ یہ تو یہ بہت ویلڈ پوائنٹ ہے آپ کا، بہت ویلڈ پوائنٹ ہے. یہی سوال میں آگے بڑھاتی ہوں. سوال ہے کہ کیا ان کو معاف کر دیا جائے گا؟ جی علی صاحب، یہ جو جتنے بھی لوگ جیلوں میں ہوتے ہیں اور پھر باہر آتے ہیں اور اس کے بعد آ کے پریس کانفرنس کر دیتے ہیں اور اس کے بعد اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں، تو سر اس طرح کی کوئی آفر آپ نے وہ کارکنان جو وہ غریب عوام ہے جیلوں میں، ان کے لیے بھی کوئی آفر رکھی ہوئی ہے؟ صرف ان رہنماؤں کے لیے یہ آفر ہے جو پارٹی چھوڑنے کا اعلان کرے گا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جو لوگ بھی اس میں ملوث ہیں، جن کے بارے میں ایویڈنس موجود ہے، ان تمام لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا. اور کیفر کردار تک پہنچنا چاہیے ان لوگوں کو، چاہے وہ کوئی بڑے قد والے لیڈر ہیں یا چاہے کوئی. گور صاحب میں یہاں انٹرپٹ کروں گی آپ کو. سر مجھے بتائیے گا جتنے لوگ ابھی گئے ہیں، یہ جتنے بھی پاکستان تحریک انصاف کے اور جو مین لیڈرشپ ہے، جس میں فواد چودھری صاحب ہیں، اسد عمر صاحب ہیں، ملکہ بخاری صاحبہ ہیں، شیری مزاری صاحبہ ہیں، یہ تمام لوگ، ان کے کوئی ایویڈنس نہیں تھے، انہوں نے بس پریس کانفرنس کی، سیاست سے لا تعلقی کی، عمران خان سے لا تعلقی کی اور اب وہ گھر جائیں گے. ان کا کوئی ایویڈنس نہیں ہے آپ لوگوں کے پاس. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ نے بھی میڈیا پہ اتنے دنوں میں یہ بحث چل رہی ہے، اور جس طرح سے ان لوگوں نے پاکستان کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے، تو اس میں جن لوگوں کی آڈیوز ہیں، ویڈیوز ہیں، وہ کافی حد تک تو سامنے آ چکی ہیں.
دوسری بات یہ نہیں ہے کہ ان تمام لوگوں کے اوپر صرف کوئی کیسز تھے تو وہ چھوڑ کر چلے گئے ہیں. اس کی کئی وجوہات ہیں. ظاہر ہے انہوں نے دیکھا کہ ان کی لیڈرشپ جو ہے وہ اس نے ایک انتہائی گھنونا کھیل کھیلا ہے. ہو سکتا ہے ان میں سے کچھ لوگ اس میں شامل نہ ہوں, اور جب بھی کوئی اس قسم کا پلان کیا جاتا ہے اس میں سب کو تو اعتماد میں نہیں لیا جاتا. تو اس کے بعد ظاہر ہے کہ مطلب ہے کہ یہ میں تو نہیں سمجھتا کہ یہ لوگ بھی بری و ذمہ ہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ ان میں سے کافی لوگ جو ہیں وہ ان کے ذمہ داران میں شامل ہیں. لیکن اب یہ جو کیس رجسٹر ہوئے ہیں, جو ایف آئی آر ہیں, جو ایویڈنس ہیں, جو شہادتیں, جب وہ سامنے آئیں گی تو پتہ چلے گا کہ کون اس میں ملوث ہے. سر بہت سمپل فارمولا ہے کہ جو انوالو ہیں, جو ملوث ہیں, پھر وہ کوئی بھی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں, کوئی بھی پریس کانفرنس کرتے ہیں, ان کے خلاف وہ قرار واقعی ان کو سزا ملنی چاہیے. اور اگر ایسا نہیں کلیہ بنایا گیا تو پھر وہ جو لوگ بیچارے جیلوں کے اندر سڑ ہیں, پھر ان کے لیے بھی کوئی اس طرح کا فارمولا پیش کریں نا. کنی صاحب سر آپ کیا سمجھتے ہیں سر یہ ایک جی میں آتی ہوں آپ کے طرف دوبارہ آتی ہوں سر. 2016 سے ملک میں یہ ڈرائی کلیننگ والا سلسلہ, یہ میں نے ایم کیو ایم کے لوگوں کو دیکھا تھا سر, وہ آتے تھے پریس کانفرنس کرتے تھے, الطاف حسین صاحب سے علیحدگی کا اعلان کرتے تھے اور بس پھر وہ بہتر ہو جاتے تھے, وہ نفیس لوگ ہو جاتے تھے, اچھے ہو جاتے تھے. ابھی سر یہ ساری چیزیں جو عمران خان صاحب کے ساتھ ہو رہی ہیں, آپ کو نہیں لگتا کہ یہ آگے آنے والے وقتوں میں آپ کے لیے بھی سوال بن جائے گا؟ دیکھیں پہلے تو سر بانو صاحب نے بات کی پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کے حوالے سے, یا جس کے حوالے سے بھی کی سیاسی جماعتوں کی, کہ ماضی میں جب ان کی پیشیں ہوتی تھی تو یہ ویل چیئر پہ ہوتے تھے. ہم نے تو ان کے اتحادی جماعتوں کو ویل چیئر پہ بھی دیکھا, آکسیجن ماسک لگائے بھی دیکھا, اور کیا کچھ کرتے دیکھا. لیکن ہم اس وقت بھی کہہ رہے تھے دیکھیں بیماری کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے. جیسے کلثوم نواز صاحب بیمار تھے, جس طریقے سے پی ٹی آئی کے لوگوں نے کیا, یا باقی بیماروں کا جس قسم کے تمسخر ان کے اتحادی جماعتوں کے ترجمان اڑاتے تھے. آج تو ترجمان نظر نہیں آ رہے. ترجمان کدھر ہیں آج؟ تو جو ہے وہ خوردبین بھی لگا دیں تو وہ ترجمان آپ کو نظر نہیں آئیں گے جو کر آ کے اس جماعت کو ڈیفینڈ کریں. اور جو تماشا بناتے تھے کہ پیپلز پارٹی شاید سندھ تک محدود رہ گئی, اب تو پی ٹی آئی بھی غالباً میرے خیال میں جو ہے زمان پار تک محدود ہو کر رہا ہے, کہ اس کے بعد تو کم از کم ہماری تو ان کا ہمیں تو سندھ کہتے ہیں تو زمان پار تک صرف محدود رہ گئے. جہاں تک آپ نے بات کی کہ یہ چیزیں پاکستان پیپلز پارٹی میں بھی سخت ہوا ہے, باقی جماعتوں پہ بھی آیا, لیکن ہماری پارٹی کے ورکروں نے تو دیکھیں کوڑے بھی کھائے ہیں, ہمارے پارٹی کے ورکروں نے اپنے آپ کو آگ بھی لگائی ہے, ہمارے پارٹی کے ورکروں نے جیلیں کاٹی ہیں. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہمیں جو ہے سکھر یا ایسے جیلوں میں رکھا گیا جہاں پر 50 ڈگری سینٹی گریڈ تھی اور امریکی میں رکھا گیا, یا ہماری بجلی بند کی گئی. یہاں تو کہتے ہیں ایک دن آپ رہے مئی کی گرمی کیا ہوتی ہے؟ جون جولائی گرمی میں آپ آئیں, آپ ملتان یا سکھر ایسے علاقوں میں جائیں جہاں پر شدید گرمی ہوتی ہے اور یہاں پر بجلی بھی نہ ہو, تو پھر پتہ چلتا ہو. یہ تو انقلاب لانے والی جماعت کی, تو کہتے ہیں ہم پتہ نہیں کیا کہ انقلاب لائیں گے, ہم آزادی لیں گے. آزادی اور انقلاب کے لیے قربانی دینی پڑتی ہے. جو بندہ 1-2 دن تھانے میں نہیں گزار سکتا وہ کون سی آزادی اور کون سے انقلاب لے کے آئے گا؟ لیکن بات چیز ہے کہ ہمیشہ جھوٹ کو جو ہے آپ بنیاد رکھیں. میری بات بنو ایک منٹ, جھوٹ کی بنیاد پہ اگر آپ لوگوں کو ورغلائیں, عمران خان کھڑے ہوتے ہیں, اپنے لوگ کہتے ہیں کہ میرے خلاف امریکہ میں سازش شروع ہوئی ہے اور بیرون ملک سازش ہوئی ہے. امریکوں کے جب پاؤں پڑتے ہیں تو کہتے ہیں نہیں مجھے پاکستان کی فوج نہیں لگائے. اتنا بڑا تمام زندگی جھوٹ کے علاوہ کوئی کام نہیں کیا. اور سب سے بڑا یہ ہے کہ جو یہ واقعات فیصل صاحب مجھے بریک کی کال دی جا رہی ہے, مجھے ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے. بریک لیتی ہوں تو یہ جو بات ہو رہی ہے, مسلم لیگ نون تو حمایت کر رہی ہے کہ تحریک انصاف پر پابندی لگنی چاہیے, کیا پاکستان پیپلز پارٹی بھی ایسا سوچتی ہے؟ اس ٹاپک پہ بات کرتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ونس اگین. جی علی گور بلوچ صاحب, سر چیف جسٹس نے جو حکومت کے قائم کردہ یہ آڈیو لیکس کے حوالے سے کمیشن بنایا تھا اسے کام کرنے سے روک دیا ہے, اور جو جاری کردہ نوٹیفیکیشن ہے اسے بھی معطل کر دیا. چیف جسٹس صاحب کہتے ہیں کہ ٹی او آرز میں ریکارڈنگ کرنے والوں کے تعین کیوں شامل نہیں ہے؟ دیکھیں کرن, بات یہ ہے کہ معذرت کے ساتھ چیف جسٹس صاحب نے تو جو مطلب پارلیمان نے قانون سازی کی تھی اس پر بھی اسٹے آرڈر دیا تھا, اب یہ کمیشن بنا ہے اس پر بھی اسٹے آرڈر دیا تھا. یہاں پر یہ کوئی نہیں دیکھتا کہ ایک بندے کو جو ہے وہ 8 منٹ میں 8 ضمانتیں دے دی جاتی ہیں, دوسری طرف کوئی 3 سال جیلوں میں رہا, کوئی 2 سال جیلوں میں رہا, 90 دن نیب کے عقوبت خانوں میں رہے, ان کا تو کوئی پرسان حال نہیں تھا.
تو یہ تو صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ایک شخص کو نوازنے کے لیے یہ اور جو آج آپ ملکی حالات دیکھیں، جو یہ ہنگامہ آرائی ہوئی، جو یہ پرتشدد واقعات ہوئے، یہ جو عمران نیازی صاحب کو شے ملی ہے اسی قسم کے فیصلوں کے ذریعے ملی ہے. مطلب کتنے تعجب والی بات ہے کہ وہ ہائی کورٹ میں پیش ہوتے ہیں، وہاں پر کہا جاتا ہے کہ عمران خان کے اوپر کوئی کیس ہے، اس میں بھی ضمانت دی جاتی ہے، جو کیس بنایا جائے گا اس میں بھی ضمانت دی جاتی ہے، اور عمران نام کے کسی بندے کے خلاف کم از کم اگلی تاریخ تک کوئی مقدمہ ہی درج نہیں کیا جائے گا. فیصلے میں وہ کہہ رہے ہیں جو 2 چیف جسٹس صاحبان کو شامل کیا گیا ہے کمیشن میں، اس کے لیے چیف جسٹس کی رضامندی، چیف جسٹس سے منظوری لینا ضروری ہوتی ہے، وہ بھی نہیں پوچھا گیا. بھائی یہ دیکھیں نا، یہ قومی اسمبلی جو ہے ایک پارلیمان ایک ادارہ ہے، اور ظاہر ہے کہ اگر اس کی طرف سے کوئی نوٹیفیکیشن کیا گیا ہے تو قانون اور آئین کے تقاضے پورے کر کے کیا گیا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس بات سے اتفاق نہیں کیا جا سکتا. کمیشن بالکل بن سکتا ہے، حکومت کوئی بھی کمیشن بنا سکتی ہے، اور وہی کمیشن جب ان کے وقت میں مجھے بتائیں وہ جو واقعہ ہوا تھا ماڈل ٹاؤن والا، اس پر پنجاب حکومت نے کمیشن نہیں بنائے تھے. تو آج تو یہی بات ہے نا کہ یہ مطلب ہے کہ یہ سارا کھلواڑ، چار لوگوں کا فیصلہ تسلیم نہیں کیا جاتا، 3 لوگوں کا فیصلہ مان لیا جاتا ہے، 9 رکنی بینچ بنتا ہے، وہ شرنک ہوتے ہوتے جو ہے وہ پتہ نہیں 3 رکنی رہ جاتا ہے یا کتنا رہ جاتا ہے. تو مقصد یہ ہے کہ یہ سلسلہ جو چل رہا ہے، اسی سلسلے کی یہی وجہ ہے کہ جو عمران نیازی صاحب نے پورے ملک میں آگ لگائی ہے. اگر ان کو فیصلوں کے ذریعے، اس طرح کے فیصلوں کے ذریعے نہ نوازا جاتا تو آج شاید یہ نوبت نہ جاتی. یہ بھی جو دیگر وجوہات میں سے یہ بھی ایک وجہ ہے کہ جب آپ ایک آدمی کو قد قانون اور آئین سے بالا تر کر دیں گے تو پھر وہ ملک میں آگ ہی لگائے گا، پھر وہ ملک کے ساتھ کھلواڑ ہی کرے گا، پھر وہ لوگوں کے بچوں کو کہے گا کہ جا کے کور کمانڈر ہاؤس چلا دو، پھر وہ لوگوں کے بچوں کو کہے گا کہ جاؤ جا کر ایم ایم عالم کے جہاز بھی چلا دو. سائرہ صاحبہ فرمائیے گا. ٹھیک ہے سر، آپ کو پوائنٹ آ گیا ہے. سائرہ صاحبہ، جسٹس منیب اختر صاحب کے ریمارکس ہے کہ حکومت نے ججز کے خلاف مواد اکٹھا جو کیا ہے نا، مس کنڈکٹ کیا ہے. وہ تو دیکھیں، وہ تو انہوں نے ابھی بولا ہے، لیکن ان کی چیف آرگنائزر صاحبہ ٹی وی پروگرام میں بول چکی ہیں کہ ان سب کی ویڈیوز آڈیوز میرے پاس ہیں. دوسرا انہوں نے بولا ہے کہ ان کو ضمانت مل جاتی ہے تو آپ کا دکھ درد بھی تو دور کر دیا تھا نا. 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پہ جنہوں نے 4 ہفتے کی ضمانت دی تھی وہ بیٹھے ہوئے 4 سال سے باہر. ان کو جس دن نیب ریفرنس میں سزا ملنی تھی اس دن آپ نے ان کو وزیر اعظم کے منصب پہ بٹھا دیا. تو برائے مہربانی آئین اور قانون کی یہ باتیں نہ کیا کریں، یا پلیز آپ مجھے بلانا ہو تو آپ اکیلے بلا لیا کریں، کیونکہ جنہوں نے بچپن میں گرائے واٹر نہیں پیا اور ان کی ذہنی نشو نما نہیں ہوئی، مجھے ان کے ساتھ نہ بٹھایا کریں کہ آپ اپنے ساری باتیں پچھلی بھول کر اور آگے وہ کر لیں. ججز کا پوری دنیا حضرت عیسیٰ کا انتظار کر رہی ہے، یہ جسٹس فائز عیسیٰ کا انتظار کر رہے ہیں. دیکھیں آپ میرے لیے قابل احترام ہیں، ان کو جواب آپ کو نہیں دے رہی، آپ کو نہیں دے رہی، اور آپ نے جو کچھ پیا ہوا ہے وہ میں نے نہیں پیا ہوا. دوسری گزارش یہ ہے تمیز سے بات کرے او بھائی، اور تمیز سے بات کرے. کرن ان کا منہ بند کروائیں اور تمیز سے منہ بند کروائیں. جا کر اپنی قیادت کو دیکھیں، اپنا منہ بند کرو. جا کر کوئی آپ اپنی زبان کو لگام دیں، بکواس کرنے کی ضرورت نہیں. آپ اپنی زبان کو لگام دیں. آپ تمیز سے بات کریں گے تو زبان کو لگام دیں. آپ کو جا کر کوئی یوٹیوب. بالکل ٹھیک ہے، آپ دونوں کی بات سمجھ نہیں آ رہی ہے. سائرہ صاحبہ آپ کی بھی اور گور بلوچ صاحب آبویسلی بات سمجھ نہیں آئے گی تو عوام تک یہ صرف لڑائی جھگڑا پہنچے گا، اور وہ 24 گھنٹے ویسے ہی ہو رہی ہوتی ہے آج کل. فیصل صاحب، سر چیف جسٹس کہہ رہے ہیں کہ یہ آڈیو اگر یہ ٹھیک نکلتی تو سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا فورم موجود تھا، لیکن حکومت نے تو تحقیقات سے پہلے ہی اسے درست مان لیا. سر دیکھیں، اس میں ایک بڑی وجہ یہ ہے، دیکھیں حکومت نے بالکل ایک کمیشن بنایا اور حکومت کے اختیار کمیشن بنے. ہم چیف جسٹس کو یہ چیز حکومت نہیں لکھ سکتی کہ آپ کمیشن بنائیں، کیونکہ اس میں کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. اس میں چیف جسٹس صاحب کی فیملی خود ملوث ہے. تو چیف جسٹس صاحب کی فیملی اگر خود ملوث ہے تو چیف جسٹس صاحب اس کے لیے کیسے ایک کمیشن بنا سکیں گے؟ آپ مجھے بتائیں کہ ماضی میں جب ججز پہ تھوڑی سی بھی انگلی اٹھ جاتی تھی یا تھوڑا سا اعتراض ہوتا تھا یا ان کی کسی کیس میں فیملی انوالو ہوتی تھی، وہ خود بینچ سے علیحدہ ہو جاتے تھے. اب جب کانفلکٹ آف انٹرسٹ آ جاتا ہے تو آپ کیسے جج صاحب کہیں گے کہ میں بینچ بناؤں گا، اس میں میرے اپنے فیملی کے لوگوں کی بھی آڈیوز جو ہیں وہ آئی ہوئی ہیں، تو وہ کیسے بینچ بنائیں گے؟ کس طریقے سے کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی بات جب ہم کرتے ہیں اسی چیز پہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہوتی ہے. تو اب دیکھیں لوگوں کے لیے تو بینچ بن جاتے ہیں، سب کچھ ہو جاتا ہے، یہ
बन जाते हैं। तो अगर कमीशन बन जाते हैं, मैं समझता हूँ कि कमीशन बनना चाहिए और देखना चाहिए, और ये भी देखना चाहिए कि ये काम किसने किया है। माजी में जब ये चीजें हुई, हक तो ये था कि जैसे साहब उस वक्त भी एक्शन लेते और ये चीज देखते कि ये कौन रिकॉर्डिंग कर रहा है, क्यों हो रहा है, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के भी हों, प्राइम मिनिस्टर के भी हों, चीफ जस्टिस के फैमिली के भी हों, क्यों हो रहे हैं। लेकिन जब चीज अपने आप पे आती है तो लोग छलांगे लगाना शुरू कर देते हैं। जब किसी और पे होती है, मैं अगर आप बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया फैसल करीम कुन्नी साहब, आपका कमेंट आ गया। स्क्रीन पे एक सीट सायरा बानो साहिबा की है जो कि उठ के चली गई हैं, गालिबन नाराज हो गई हैं। तो सिर्फ सायरा बानो साहिबा का नहीं बल्कि अली गौहर बलोच साहब का भी माइक मैंने ऑफ करवाया था, और इसीलिए ऑफ करवाया था क्योंकि ना मुझे पसंद है और ना मेरे प्रोग्राम का खासा है कि यहाँ पर लड़ाई झगड़े हों, एक दूसरे को अजीबोगरीब बातें की जाएं। तो दोनों का माइक ऑफ करवाए थे और ये तीनों मेहमान मेरे लिए मौजूद है। तो आप तीनों मेहमानों की मैं शुक्रगुजार हूँ। एक छोटा सा ब्रेक ले रही हूँ, ब्रेक के बाद वापस आती हूँ। तो जो लोग छोड़ कर गए हैं उनकी सियासत के हवाले से बात करेंगे। वेलकम बैक वंस अगेन। जी, खान साहब की 27 साल की जिद्दोजहद सिर्फ 17 दिन में ढेर हो गई है। टीम में बगावत हो गई है। खिलाड़ियों ने इमरान खान की क़यादत में खेलने से इनकार कर दिया है। पार्टी छोड़ने वालों की 50 भी मुकम्मल हो गई है। हालात बता रहे हैं कि बहुत जल्द सेंचुरी भी मुकम्मल हो जाएगी। क्योंकि ये कोई अच्छी बात नहीं है। इन रहनुमाओं के साथ ऐसा क्या हो रहा है कि जेल से निकलते ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करें तो घर जाते हैं, वरना दोबारा जेल जाते हैं। हुकूमत भी तहरीक इंसाफ के लीडर्स को डरपोक होने के ताने दे रही है, मगर ये हो क्यों रहा है और कैसे हो रहा है, अभी तक इस पर कोई लबकुशाई नहीं कर रहा। अगर ये इसलिए हो रहा है कि पार्टी छोड़ने वाले 9 मई के बाद दिल बर्दाश्ता हैं, तो ये वही लोग हैं जो खुद कारकुनान को उकसाते रहे, उन्हें जोश दिलाते रहे, फिर अचानक उन्हें पार्टी छोड़ने का ख्याल कैसे आ गया। बहरहाल तारीख से कुछ नहीं छुपाया जा सकता, लेकिन इस वक्त सबसे बड़ा सवाल यह है कि जिस पार्टी के बारे में उमूमी राय ये थी कि वो इलेक्शन होते ही 2/3 अक्सरियत हासिल कर लेगी, अब इन हालात के बाद इलेक्शन में उसका मुमकिना हशर क्या होगा। मैंने इस पर एक छोटी सी रिसर्च की है, वो आपके सामने रखती हूँ। आज फिरदौस आशिक आवान साहिबा पार्टी छोड़ गई हैं। ये 2002 में काफ लीग की मखसूस नशस्त पर असेंबली में पहुंची थी। 2008 में पीपल्स पार्टी के टिकट पर इलेक्शन जीता, लेकिन 2013 में पार्टी के जवाल के साथ खुद भी नशस्त हार गई। 2017 में तहरीक इंसाफ में आई, लेकिन 18 का इलेक्शन नहीं जीत सकी, लिहाजा उनके जाने से इंतखाबी मैदान में शायद कोई फर्क ना पड़े। फवाद चौधरी साहब मुल्क की सियासत का बड़ा नाम है, लेकिन इमरान खान के बगैर इंतखाबी सियासत में नाकाम रहे हैं। फवाद चौधरी ने 2002 में आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से अपने सियासी सफर का आगाज किया और सिर्फ 150 वोट ही हासिल कर सके। फिर मुस्लिम लीग काफ में किस्मत आजमाई, परवेज मुशर्रफ की तर्जुमानी भी की, पीपल्स पार्टी की हुकूमत में मावने खुसूसी भी रहे, लेकिन कभी इंतखाबी कामयाबी हासिल नहीं कर सके। 2016 में तहरीक इंसाफ में शामिल हुए और पहली बार असेंबली में कदम रखने में कामयाब हुए थे। पीटीआई के बानी रुकन आमिर कियानी, ये भी तहरीक इंसाफ की मरहून मिन्नत ही पहली बार कौमी असेंबली तक पहुंचे हैं। उनका अपना कोई हल्का इंतखाब नहीं है। शीरी मजारी 2013 और 2018 में 2 बार कौमी असेंबली आई, लेकिन दोनों बार पीटीआई की नामजद करदा मखसूस नशिस्तों पर। उनका भी अपना कोई हल्का इंतखाब नहीं है। फयाजुल हसन चौहान पीटीआई से कबल जमात इस्लामी और मुस्लिम लीग काफ का हिस्सा रहे हैं। 2002 में एमएमए के टिकट पर पंजाब असेंबली पहुंचे, काफ लीग के टिकट पर किस्मत आजमाई, लेकिन नाकाम रहे। 2018 में इमरान खान ने हाथ पकड़ा तो फिर कामयाबी से सरफराज हुए। चौहान इस बार भी पीपी 17 से पीटीआई के उम्मीदवार थे। पंजाब में मुसर्रत और जमशेद चीमा के जाने से भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अबरारुल हक भी अब तक कामयाब नहीं हो सके थे। मुराद राज भी दोनों बार तहरीक इंसाफ के टिकट पर ही इलेक्शन जीते थे, लिहाजा उनका वोट भी पार्टी का वोट ही था। वैसे तो नाज़रीन, तहरीक इंसाफ ने इस बार जलील शर्कपुरी को टिकट नहीं दिया, लेकिन शेखुपुरा की इंतखाबी सियासत में जलील शर्कपुरी को नजरअंदाज करना बहुत मुश्किल है। वो दो बार रुकने असेंबली और 1 बार जिला नाजिम रह चुके हैं, जबकि हर इलेक्शन में उनकी फैमिली का कोई ना कोई फर्द असेंबली जरूर पहुंचता है। तहरीक इंसाफ छोड़ने वालों में चौधरी वजाहत हुसैन और चौधरी हुसैन इलाही भी शामिल हैं, जो गुजरात की सियासत का बड़ा नाम है और इस इलाके में अपना वसी हल्का इंतखाब रखते हैं। यकीनन उनकी अलहदगी से इंतखाबी मैदान में फर्क तो पड़ेगा। कराची की बात करूं तो पीटीआई कराची के सदर आफ्ताब सिद्दीकी भी पहली बार 2018 में पीटीआई के टिकट पर असेंबली पहुंचे। उनका अपना जाती वोट बैंक नहीं है। महमूद मौलवी का भी कोई जाती हल्का इंतखाब नहीं है। सूबाई असेंबली से करीम कबूल समेत चंद लोग वही हैं जिनका पार्टी से शदीद इख्तिलाफ रहा है और उन पर सेनेट इंतखाबात में पीपल्स पार्टी से पैसे लेने का इल्जाम भी लगता रहा है। उन्हें वैसे ही अगली बार टिकट नहीं मिलना था। केपीके में पीटीआई को बड़ा धचका उस्मान तरकई की अलहदगी की सूरत में लगा। उस्मान तरकई खैबर पख्तूनख्वा काबीना के अहम रुकन शाहराम तरकई के चचा और सवाबी के इंतखाबी सियासत का बड़ा नाम है। वो 2002 से मुसलसल रुकने असेंबली मुंतखब होते आ रहे हैं और अब पीपल्स पार्टी में वापस चले गए हैं।
پی ٹی آئی سے راہیں جدا کرنے والے ڈاکٹر حیدر علی بھی سوات میں مضبوط حلقہ انتخاب رکھتے ہیں. عوامی نیشنل پارٹی سے سیاست کا آغاز کرنے والے حیدر علی مسلسل 2008 سے انتخابی سیاست میں مخالفین کو دھول چٹاتے رہے ہیں. بلوچستان کے سابق وزیر مدنیات مبین خلجی کا بھی اپنا کوئی ذاتی حلقہ انتخاب نہیں ہے. پارٹی کے ساتھ راہیں الگ کرنے والوں کی تعداد ہے کہ بڑھتی جا رہی ہے. ان میں سے کئی ایسے ہیں جو پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر پہلی بار اسمبلی پہنچے ہیں اور کئی ایسے ہیں جو اپنا مضبوط حلقہ انتخاب رکھتے ہیں. پارٹی کوئی بھی ہو عوام ووٹ انہیں ہی دیتے ہیں, لیکن عمران خان کہتے ہیں کہ اگر سارے بھی ان کا ساتھ چھوڑ جائیں تو انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا, ٹکٹ دیں گے وہی الیکشن جیتے گا. سارے بھی چھوڑ دیتے ہیں تحریک انصاف. میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں جس کو میں پی ٹی آئی کا ٹکٹ دوں گا وہ انشاءاللہ جیتے گا. موجودہ حالات اور ماضی کو دیکھتے ہوئے یہ کہا جا سکتا ہے کہ عمران خان کو سیاست سے مائنس تو نہیں کیا جا سکے گا, لیکن وہ حکومت بنانے یا بگاڑنے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہوں گے. پروگرام کا وقت بھی اپنے اختتام کو پہنچ گیا. انشاءاللہ ناظرین سے ملاقات ہوگی کل. اپنا اور اپنے ملک کا خاص خیال رکھیے. اللہ نے کے بعد.